समझता हूँ अच्छा फैसला है और इसमें इतनी देर नहीं लगनी चाहिए थी। जिस तरह ये मुकदमा चला, जिस तरह का ये फैसला था, इसमें ये उमूम की बात है कि सज़ा मुअत्तली जो है वो फ़ौरन होनी चाहिए थी। लेकिन बहरहाल हुआ वक़्त लगा, लेकिन बिलाखिर ये दुरुस्त फैसला है। इस मुकदमे में मुझे तो पूरी उम्मीद है कि अपील भी कामयाब होगी बिलाखिर, लेकिन इस वक़्त जो मुअत्तली का मामला था उस हवाले से ये ठीक फैसला है। लेकिन सर फिलहाल नाअहली तो बरकरार रहेगी। देखिए, ये मेरी नज़र में तो नहीं रहेगी, ये बहस तलब मामला है। सज़ा जब मुअत्तल हो गई तो नाअहली कैसे रहेगी? नाअहली का ताल्लुक सज़ा के साथ है। लिहाजा अगर सज़ा इस वक्त वजूद नहीं रखती कानून की नज़र में, तो मेरी नज़र में नाअहली का जो ग्राउंड था या जो बुनियाद थी वो भी ख़त्म हो चुकी है। लेकिन सर ये सज़ा जो फिलहाल मुअत्तल हुई है वो तो शॉर्ट टर्म तब तक के लिए हुई है जब तक मेन अपील का कोई फाइनल डिसीजन नहीं हो जाता। तो ये तो उस पर हुई है सज़ा मुअत्तल, तो इस वजह से ऐसा ही है, लेकिन उस वक्त तक मेरी नज़र में नाअहली भी फिर मुअत्तल रहेगी। अच्छा, आपकी नज़र में उस वक्त तक नाअहली भी मुअत्तल रहेगी? क्योंकि इससे पहले हमारे साथ मुख्तलिफ माहिर कानून मौजूद थे, सबकी राय तो यही है कि नाअहली फिलहाल बरकरार है। देखिए, ये बहस तलब मामला है। मैं समझता हूँ दोनों तरफ से बहस हो सकती है, लेकिन मेरा अपना इस वक्त रुझान इस जानिब है कि चूंकि नाअहली के लिए सज़ा का वजूद ज़रूरी है, जब सज़ा नहीं रही तो नाअहली भी नहीं रहनी चाहिए। ये एक बहस है जो अदालत में होगी। तो सर जो मेन अपील है उसकी हियरिंग में कितना वक्त लग सकता है आपकी नज़र में? इस्लामाबाद हाई कोर्ट का अपना शेड्यूल है, उसके मुताबिक मामला चलेगा। वो ज़रूरी नहीं है कि चंद हफ्तों में हो, उसमें कुछ माह लग सकती हैं, ठीक, लेकिन तो बहरहाल बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लगना चाहिए। ठीक है। लेकिन चेयरमैन पीटीआई पर कुछ और भी मुकदमात हैं, उनके हवाले से इन्होंने दरख्वास्त भी दायर की है, एफआईए समेत जितने मुकदमात में उनमें गिरफ्तारी से रोका जाए, लेकिन अभी तक वो हियरिंग के लिए स्केड्यूल नहीं हो पाई। तो तब तक ये भी पॉसिबल है कि किसी और केस में या तो गिरफ्तार इस वक्त भी हों या तो गिरफ्तार कर लिए जाएं फिर से, उनको मतलब उनकी बरियत ना हो सके। तो ज़ाहिर है ये मुमकिन है। देखिए, अगर वो जेल से निकलते हैं और सामने एफआईए या कोई और पुलिस खड़ी भी है या खड़ी हो जाती है और उनको गिरफ्तार कर लेती है, तो वो हो तो सकता है, लेकिन क्या वो कानूनी होगा? वो मामला फिर अदालत में जाएगा। देखेंगे किस बुनियाद पे गिरफ्तार कर रहे हैं, लेकिन अमली तौर पे तो ज़ाहिर है वो गिरफ्तार कर सकते हैं। ठीक है, और साइफर केस भी तो है जिसमें शाह महमूद कुरैशी को भी गिरफ्तार किया गया था, तो इमरान खान भी उसमें। जी ठीक है, इसीलिए मैं अर्ज कर रहा हूँ ऐसा मुमकिन है, लेकिन जो भी होगा ये मामले फिर अदालतों में आएंगे। उन मुकदमात में तो जाहिर है कोई कन्विक्शन नहीं हुई, फैसला नहीं हुआ, मामला इंक्वायरी या इन्वेस्टिगेशन की स्टेज पे है, तो वहाँ कितनी देर रख लेंगे वो देखेंगे। लेकिन मेरी नज़र में उन तमाम मुकदमात में अगर गिरफ्तार करते भी हैं तो बहुत देर नहीं रख सकेंगे। बिल्कुल ठीक। अच्छा सर, ये जो अभी आज का फैसला है, ये चूँकि जो ट्रायल कोर्ट का फैसला था उसके अगेंस्ट आया है, और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला की टीम है उन्होंने उसी केस को चैलेंज किया था, और सुप्रीम कोर्ट में भी सेशन कोर्ट में जो फैसला आया था उसी को लेकर गए थे। तो जो 21 अक्टूबर को इलेक्शन कमीशन की जानिब से फैसला आया था उसको कहीं पर चैलेंज नहीं किया गया? अगर उसको किया जाता और उसके अगेंस्ट उस फैसले को मुअत्तल कर दिया जाता तो सेशन कोर्ट तक भी बात ना आती और फिर यहाँ तक भी ना पहुँचती। नहीं, देखिए, इसमें एक दो मामलात हैं। एक मामला तो ये है कि 120 दिन के बाद कंप्लेंट सेशन कोर्ट में नहीं दायर की जा सकती थी, ये मामला नहीं आना चाहिए था। वो मामला अब है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने, उस पे फैसला होगा और ट्रायल कोर्ट को भी इस पे फैसला करना चाहिए था। ये उन बातों में से एक बात है जिसके हवाले से ये कहा जा रहा है कि ट्रायल कोर्ट ने ठीक फैसला नहीं किया। ये एक बुनियादी बात थी कि 120 दिन के बाद ये मुकदमा कैसे दायर हुआ। ये बात अपनी जगह रहेगी। जो इलेक्शन कमीशन के ऑर्डर हैं उनके खिलाफ रिटें हुई भी हैं, वो हाई कोर्टों में पेंडिंग हैं, वो चल रही हैं, वो मामला अपनी जगह है। लेकिन उस दौरान चूंकि इलेक्शन कमीशन ने सेशन अदालत में ये एक कंप्लेंट फाइल कर दी थी और इसके ऊपर एक मुकदमा चल पड़ा था, इसको जाहिर है इसका सामना तो करना था। बिल्कुल ठीक। अच्छा सर, ये जो आपने 120 दिन की बात की है, इसके अगेंस्ट भी एक आर्गूमेंट दी जाती है, वो एक जज साहब ने भी गालिबन दी कि जब पता चलता है कि ये इस तरह का काम किया गया है तो फिर 120 दिन शुरू होते हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। अगर आप इलेक्शन एक्ट का सेक्शन 137(4) पढ़े, वो बहुत वाज़ेह है कि 120 दिन तब शुरू होंगे जिस दिन गोशवारा दाखिल किया जाए, जिसको फॉर्म बी कहते हैं, इलेक्शन कमीशन के पास वो जमा करना होता है।
تو جس دن وہ جمع ہو یہ الیکشن کمیشن کا فرض بن جاتا ہے کہ اس دن سے اس کی پڑتال شروع کر دے، اور 120 دن کا وقت حاصل ہے الیکشن کمیشن کو۔ اگر اس پڑتال کے نتیجے میں وہ سمجھتے ہیں کہ کوئی مقدمہ قائم کرنا ضروری ہے، مقدمہ قائم کر دے۔ ایسا نہیں ہے کہ الیکشن کمیشن 5 سال سویا رہے اور پھر اٹھ کے ایک دن کہے کہ ہاں آج ہم نے یہ فارم دیکھا ہے اور اب ہم سمجھتے ہیں کہ آج سے 120 دن کا وقت شروع ہوا ہے اور ہم مقدمہ دائر کرنا چاہتے ہیں۔ بالکل یہ قانون کے متن اور روح سے منافی تعبیر ہے اگر کسی نے ایسی کوئی تشریح یا تعبیر کی ہے۔ بالکل ٹھیک۔ اچھا سر، لاسٹلی یہ بتا دیں کہ یہ جن گراؤنڈز پر مین اپیل کی گئی ہے وہ گراؤنڈز کس حد تک ویلڈ ہیں اور کیا ان میں پرماننٹلی ان کی بریت ہو جائے گی؟ دیکھیں، جہاں تک 120 دن کا معاملہ ہے میں نے عرض کر دیا ہے تو مقدمہ چل ہی نہیں سکتا تھا۔ صرف اسی ایک نقطے پہ میری نظر میں یہ تمام ٹرائل جو ہے کوش ہو جانی چاہیے اور دوبارہ مقدمہ دائر نہیں ہو سکتا۔ لیکن ایک لمحے کے لیے اس کو اگر ہم چھوڑ بھی دیں تو باقی جو باتیں ہیں، کیا عدالت نے کہا ہے؟ عدالت نے ایک موٹی بات کہی ہے اور وہ یہ کہی ہے کہ 2018-19 کے سال کے دوران گھڑی خریدی گئی اور بیچی گئی، یہ جو خریدنا اور بیچنا تھا اس کو علیحدہ سے اس کا اظہار کرنا چاہیے تھا۔ جو ان کے کنسلٹنٹ تھے عمران خان صاحب کے، جن کو بطور گواہ وہ پیش کرنا چاہتے تھے اور اجازت نہیں دی گئی، ان کا تاثر یہ تھا قانون کو پڑھ کے کہ جب ایک سال کے دوران کوئی اثاثہ خرید کے بیچ دیا جائے تو پھر جو اس اثاثے سے رقم حاصل ہوئی ہے صرف اس کو ظاہر کرنا ضروری تھا، کیونکہ قانون یہ کہتا ہے کہ 30 جون کو جو کوئی آپ کے اثاثے ہیں، جو کچھ آپ کے پاس ہے، اس کو آپ ظاہر کریں گے فارم بی میں۔ تو انہوں نے وہ کر دیا۔ اس سال کے آخر میں جو رقم ان کو میسر تھی وہ رقم اس فارم میں ظاہر کر دی گئی۔ جج صاحب یہ کہتے ہیں کہ رقم تو آپ نے ظاہر کر دی لیکن سال کے دوران جو خرید و فروخت ہوئی تھی اس کا اظہار نہیں کیا۔ یہ مقدمہ صرف اتنا ہے کہ اس خرید و فروخت کا اظہار نہیں کیا۔ اس پہ کوئی چوری یا کم قیمت پہ گھڑی خریدنے یا گھڑی کو کسی اور قیمت پہ بیچ کے کچھ اور بتانا، یہ اس مقدمے کا حصہ ہی نہیں ہے۔ اس مقدمے میں صرف یہ ایک واحد نقطہ ہے کہ 2018-19 کے سال کے دوران گھڑی خریدی بیچی، اس کا اظہار علیحدہ سے کیوں نہیں کیا، صرف رقم کا اظہار کیوں کیا گوشوارے میں۔ تو میری نظر میں یہ انتہائی کمزور کیس تھا اس حوالے سے بھی اگر اس کو دیکھا جائے، لیکن جو اس کے تکنیکی معاملات ہیں جس میں 120 دن کا معاملہ سر فہرست ہے، ان معاملات کی موجودگی میں یہ مقدمہ نہیں چل سکتا تھا۔ ٹھیک، یہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے۔ بیسک ایشو تو یہی ہے کہ ٹائملی ڈسکلوز نہیں کیا گیا آپ اپنے گوشواروں میں، لیکن سر اتنی کوئی چوری کا یا ایسا کوئی عنصر نہیں تھا۔ جی یو آر ایبسلیوٹلی رائٹ۔ لیکن سر اگر اتنا ہی ویک، نو ڈاؤٹ آپ کی نظر میں جس طرح آپ نے کہا کہ ویک پوائنٹ ہے، اگر اتنا ہی ویک پوائنٹ ہے تو 44 دفعہ سیشن کورٹ میں بلایا گیا اور اس میں سے جو سیشن کورٹ نے اپنے فیصلے میں لکھا کہ صرف 4 سماعتوں پر عدالت میں آئے، تو پہلے ہی 4 5 6 دفعہ آ کر اس معاملے کو فوراً سے حل کر لیتے۔ تعلق نہیں ہے حتمی جو فیصلہ ہوا، فیصلہ تو آخری جو 10-12 دن میں کاروائی ہوئی ہے اس کی بنیاد پہ ہوا نا، روزمرہ کی بنیاد پہ مقدمہ چلایا گیا اور ان کا پیش ہونا کوئی ضروری بھی نہیں تھا، لیکن وہ وکلاء تھے، وکلاء بحث کر رہے تھے، وہ نہیں بھی آئے اگر تو عدالت کو کیا نقصان ہوا؟ عدالت نے جب مقدمہ چلایا تو چلا دیا، اس وقت بھی وہ موجود نہیں تھے۔ ان کے اوپر 180-85 مقدمات قائم ہیں دنیا پاکستان کی کہ ہر صوبے میں، ہر شہر میں ان پہ مقدمہ قائم ہے، اس لیے ان کا پیش نہ ہونا کوئی اتنی حیرت کی بات نہیں ہے، وہ سارے ملک میں عدالتوں میں پیش ہوئے ہیں۔ اس لیے یہ کہنا کہ وہ پیش نہیں ہوئے، جب پیش ہونے کی ضرورت تھی وہ پیش ہو گئے، ان کے وکلاء پیش ہوتے رہے، لہٰذا ٹرائل کو کوئی اس سے نقصان نہیں پہنچا۔ ٹرائل کو اگر نقصان پہنچا ہے وہ قانون اور واقعات کی غلط تعبیر سے نقصان پہنچا ہے۔ ٹھیک ہے، چلیں ایک بار پھر سے لاسٹ پہ آپ مجھے یہ بتا دیں کہ سیاسی کریئر اس وقت آپ چیئرمین پی ٹی آئی کا کہاں پر دیکھ رہے ہیں ان تمام کیسز کو مد نظر رکھتے ہوئے؟ دیکھیے، سیاسی کیریئر جو ہے وہ اپنی جگہ ہے۔ آپ کا اگر یہ سوال ہے کہ وہ کب الیکشن میں حصہ لے سکیں گے، یہ میں نہیں جواب اس کا دے سکتا، لیکن اگر ہماری عدالتیں قانون اور آئین کے مطابق اپنا کردار ادا کرتی رہیں تو میری نظر میں یہ بہت لمبا معاملہ نہیں ہوگا۔ یہ تمام مقدمات جو ہیں اگلے چند ہفتوں یا مہینوں میں زیادہ سے زیادہ یہ طے ہو سکتی ہیں، اور اس کے بعد کوئی وجہ نہیں کہ وہ سیاست میں حصہ نہ لے سکیں۔ ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ، ڈیٹیل میں آپ نے تمام تر معاملات پر بات چیت کی ہے۔ عدیل ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عدیل، آپ یہ بتائیے گا کہ اس وقت کتنی درخواستیں ہیں جو کہ دائر کی گئی ہیں، کتنی، اور ساتھ ہی آپ بتا رہے تھے کہ ایک اور کیس میں اس وقت آلریڈی گرفتار بھی ہیں سائفر والے معاملے میں؟ جی، سائفر کیس میں وہ گرفتار ہیں، ان کی گرفتاری جو ہے